अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को तीतर और उसके जो छोटे बच्चे हैं उनकी एक इंतहाई ख़तरनाक बीमारी के मुतालिक बताऊंगा, जिसको हम कहते हैं कि परिंदा जो है सांस मुंह खोल के सांस लेता है। ये बीमारी क्यों होती है, इसकी वजह क्या है और इसका जो इलाज है वो क्या है, ये आज आप लोगों को मैं प्रैक्टिकल करके ही दिखाऊंगा। तो दोस्तों, असल में हमारी अपनी कुछ गलतियां होती हैं, कुछ सुस्तियां होती हैं, जिनकी वजह से हमारे परिंदे इस किस्म की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। और उनमें से कुछ बीमारियां इंतहाई ख़तरनाक होती हैं और परिंदों के लिए जानलेवा होती हैं। जिस तरह के आज की जो बीमारी है, इसके मुतल्लिक मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। ये बीमारी भी उन बीमारियों में शामिल है जिनका शुमार जानलेवा बीमारियों में होता है। बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है। तो इसका जो एक तो जो सबसे बड़ी वजह है ना, वो है ठंडक। अगर परिंदा जो है ना वो लो टेम्परेचर पे रहता है कुछ घंटों के लिए, तो फिर वो उस बीमारी का शिकार हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि अगर जो ठंडा पानी हम देते हैं, ख़ास तौर पे जो रात को पानी बच जाता है और हम उसको उंडेलते नहीं हैं, और सुबह जब हमारे परिंदे पानी वो पी लेते हैं, तो उनमें से भी वो जो परिंदे हैं उनमें से कुछ परिंदे उस बीमारी का शिकार हो जाते हैं। ख़ास तौर पे छोटे बच्चे इससे ज़्यादा मुतासर होते हैं बड़े तीतरों की निस्बत। और ये इतने मुतासर होते हैं कि इनके लिए आवाज़ निकालना भी मुश्किल हो जाता है। इनके फेफड़े जो हैं वो इतने जाम हो जाते हैं। हालांकि जो बड़े तीतर हैं वो बोलते रहते हैं, लेकिन उनकी जो आवाज़ है ना वो बिल्कुल मद्धम हो जाती है। जो काफ़ी दोस्त जो है ना, वो कह रहे होते हैं कि हमारे तीतर का गला ख़राब हो गया है। असल में वो गला ख़राब होता नहीं है। यानी असल में वो जो बीमारी है वो यही होती है, लेकिन वो दोस्त समझते हैं कि हमारे तीतर का गला ख़राब हो गया। तो दोस्त जो है ना हमारे, तो इस सूरत में दोस्त जो है हमारे, वो गले की जो है ना बीमारियों वाली मेडिसन वो देते रहते हैं, ख़ास तौर पे एथ्रोसीन उसका इस्तेमाल कराते रहते हैं, लेकिन इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। तो वो फिर एंटीबायोटिक चेंज करते हैं। तो करते करते इस तरह होता है कि फिर जो मैदे का अपना जो तीतर का मैदा है ना वो फारग हो जाता है। वो उसके बाद जो है समझो कि काम ख़त्म। तो आज मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ कि अगर अल्लाह ना करे आपका तीतर इस बीमारी का शिकार हो जाता है, तो आपने इसका इलाज कैसे करना है और बचना इससे कैसे है, वो तो मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ कि आपने ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कराना, ना सर्दियों में ना गर्मियों में। अक्सर दोस्त कहते हैं कि यार गर्मी बहुत ज़्यादा है तो हम इनको ठंडा पानी दे देते हैं। नहीं भाई, ठंडा पानी नहीं देना इनको। सुबह जो पानी देना है दिन को, वो ताज़ा पानी ही देना है। उस सब का पानी का इस्तेमाल आपने नहीं कराना। और अगर पानी आपके यहाँ थोड़ा ठंडा है, कुछ दोस्तों के इलाकों में टेम्परेचर काफ़ी लो होता है, तो अगर ठंडा है पानी तो भाई उसको आप थोड़ा सा गर्म कर लें। अगर ख़ास तौर पे आपके तीतर के छोटे बच्चे हैं तो फिर तो आपने बिल्कुल ही उसको गर्म करना है, और गर्म करने के बाद उसको ना ठंडा कर लेना है। यानी इतना ठंडा करना है कि आपकी जो उंगली है उसको ज़्यादा ना ठंड महसूस हो और ना ही गर्मी महसूस हो। तो वो पानी आप डालेंगे तो इसके बाद जो है आपके जो तीतर हैं वो काफ़ी हद तक बच जाएंगे। और एक बात और भी मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आपके तीतर के बच्चों में से कोई भी एक बच्चा आपको लगता है कि उसको ये जो है मसला बढ़ रहा है, तो आप उसको कोशिश करें अलहदा कर लें। अगर अलहदा नहीं कर सकते तो कम अज़ कम उसका जो पानी वाला बर्तन है वो आप अलहदा बना लें। आप उसको ना, जब पानी आपने पिलाना हो तो आप उस बच्चे को पकड़ लें, दूसरों को पानी पीने दें, तो उसको अलहदा पानी पिलाएं और दूसरों को जो है वो अलहदा पानी पिलाएं। और दूसरों के लिए एहतियातन वेब्रामाइसिन कैप्सूल एक गिलास पानी में ना आप उसको घोल के एक गिलास पानी में, आप जो बड़ा गिलास होता है वो आप उनको दे दें। अगर आपके बच्चे छोटे थोड़े हैं, मसलन 10 हैं 8 हैं, तो फिर आप जो है ना, जो आम गिलास होता है उसमें ना आधा कैप्सूल वेब्रामाइसिन वो आपने यूज़ कराना है 1-2 दिन, ताकि उनके अंदर कोई इस किस्म की शिकायत है, कोई जरासीम आ गए हैं तो वो वहीं ही ख़त्म हो जाए, वो आगे ना बढ़े। तो आप चलते हैं उस मरीज़ की तरफ, तो मैं आप लोगों को वो ट्रीटमेंट करके दिखाता हूँ। ये तो दोस्तों, ये बच्चा कल ज़्यादा बीमार था। जो बच्चे आप देख रहे थे उनमें से ये जो है था ना वो ज़्यादा बीमार था, और ये बहुत मुंह खोल खोल के जो है ना वो ये सांस ले रहा था। अब तो आज तो ये मतलब थोड़ा थोड़ा ही है, इसको हरकत है, ज़्यादा नहीं है। ये काफ़ी हद तक जो है ना सेट हो गया था। अब इसकी पोजीशन ये है
تو کل تو اس کی بالکل آواز ہی نہیں نکل رہی تھی نا، جب میں اس کو پکڑا تھا تو بالکل اس کی، لیکن اب جو ہے آواز اس کی آج بھی صحیح نہیں ہے۔ دیکھیں اب یہ جو ہے نا، یہ آواز اس کی نہیں نکل رہی، لیکن تھوڑا تھوڑا لگتا ہے کہ اس کی آواز آ رہی ہے۔ تو اس کا گلا کل بالکل بیٹھا ہوا تھا، تو اس کا جو ہے نا کل میں نے ٹریٹمنٹ کی، آج صبح بھی کی، تو آج جو ہے یہ مطلب کہ کافی دیکھیں یہ منہ کھول کے ابھی بھی سانس لیتا ہے۔ جب اس کو زیادہ آپ بھگائیں نا یا اس کو پانی پلائیں تو ابھی میں آپ کو دکھانے لگا ہوں، تھوڑا اگر آپ توجہ کریں گے تو یہ منہ جو ہے نا یہ کھول کے ہی سانس لیتا ہے۔ تو بہرحال اس قسم کا اگر آپ کے تیتروں کے ساتھ بھی ہو جاتا ہے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اس کے لیے ایک تو یہ ہوتا ہے کہ اس کا علاج فوری طور پہ کرنا پڑتا ہے۔ اگر دیر ہو گئی تو سمجھو کہ پھیپھڑے جو ہے وہ پھر جام ہو جائیں گے اور یہ اس کا مرنے کا چانس بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ اس کا سانس جو ہے وہ بند ہو جاتا ہے اور بچہ جو ہے وہ پھڑک پھڑک کر مر جاتا ہے۔ اور اکثر جو ہے یہ منہ کھول کے جھٹکے لے گا، منہ کھول کے نا چھٹکے گا، جھٹکے لے گا، لیکن جو ہے آخر میں یہ جو ہے وہ مر جائے گا۔ تو آپ چلتے ہیں اس کے علاج کی طرف کہ اس کا علاج کیا ہے، تو میں آپ لوگوں کو وہ دکھا دیتا ہوں۔ تو یہ ہے ویبرامائسین، یہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد اس کا یہ ڈھکن ہوتا ہے، یہ آپ نے کھول لینا ہے۔ کھولنے کے بعد جو ہے آپ نے اس کے اندر پاؤڈر ہوتا ہے، یہ کل بھی تھوڑا سا میں نے دیا تھا، تو آج جو ہے وہ دوبارہ میں دے رہا ہوں۔ تو میں اس سے پہلے کاغذ کا ٹکڑا تلاش کر لیتا ہوں تاکہ مجھے یہ دینے میں آسانی ہو۔ تو یہ ہے کاغذ کا ٹکڑا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے اوپر نا میں تھوڑا سا لے کے جو ہے اس کے اوپر ڈال دوں گا۔ میں بھی دکھاتا ہوں، یہ ایج کے حساب سے ہوتا ہے۔ اگر آپ کا تیتر پورا ہے تو اس کو آپ نے پورا ہی دے دینا ہے، اور اگر جو ہے بچہ ہے جتنا ہے اس حساب سے آپ نے جو ہے نا یہ لے لینا ہے۔ پورا جو ہے پاؤڈر وہ نہیں نکالنا، اتنا سا۔ یہ دیکھ لیں، یہ دیکھیں اس کی آواز آتی ہے لیکن بہت تھوڑی آتی ہے، صحیح نہیں آتی۔ یہ ابھی اس کے نہیں تھوڑا سا اس کو تکلیف ہوئی ہے تو منہ کھولنا اس نے شروع کر دیا ہے۔ یعنی اس کو اگر آپ بھگائیں گے یا زیادہ جو ہے یہ مطلب کوشش کرے گا نا بھاگنے نسنے کی، تو اس کا جو سانس ہے وہ پھول جائے گا۔ تو ابھی اس کو میں دینے لگا ہوں۔ اس کی آپ نے چونچ پکڑنی ہے، دونوں چونچوں کے درمیان یہ جو انگوٹھا ہے آپ نے یہ وہ لے کے جانا ہے، اور اس طرح ہی اس کے اندر جو ہے وہ ڈال دینا ہے۔ تو میں تھوڑا سا، چونکہ مجھے یہاں پہ موبائل ہے میرے سامنے، تو میں اس کو نا ڈال کے پھر جو ہے نا آپ کو اس طرح آپ نے نا اس کے اندر اس کے منہ میں ڈال دینا ہے، اس طرح۔ اب ڈالنے کے بعد جو ہے اس کی چونچ کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے تاکہ یہ اس کے گلے میں چلا جائے۔ آپ اس کو نا اس کے گلے میں کچھ دیر کے لیے رکنے دینا ہے، اور اس وقت تک رکنے دینا ہے جب تک جھاگ نہ بن جائے گلے میں، مطلب پانی جو ہے وہ نہ بن جائے۔ تو یہ اس کے جب یوں ہی گلے میں جائے گا تو تھوڑی دیر کے بعد جو ہے جھاگ بنے گی۔ مطلب کہ جھاگ اگر نہیں بھی بنتی تو کم از کم یہ پوری طرح نا اس طرح اس کو ہلا بھی سکتے ہیں آپ کہ اس کے گلے پہ پوری طرح جو ہے وہ یہ لگ جائے، یہ جو پاؤڈر ہے اس کے گلے میں پوری طرح لگ جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کو پانی نہیں پلانا۔ پانی جب آپ نے پلانا ہے تو ایک تو اس کو علیحدہ کر کے پلانا ہے، اور باقی تھوڑا سا جو ہے نا وہ کر کے پلانا ہے، زیادہ اس کو نہیں پلانا پانی۔ اگر آپ زیادہ پلائیں گے تو اس کی حالات جو ہے وہ زیادہ خراب ہو جائیں گے، اور یہ زیادہ منہ کھول کے جو ہے نا وہ سانس لینا شروع کر دے گا۔ تو اگر اس صورت اگر آپ کا جو تیتر کا بچہ ہے، یہ آپ دیکھیں میں سائز بھی دکھا دیتا ہوں، یہ اس سائز کا ہے، جس کے لیے میں نے آپ لوگوں کے لیے میڈیسن کیونکہ تیار کی، کیونکہ اکثر جو دوست ہیں نا وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ بھائی اس کو دینا کتنا ہے، تو یہ آپ نے بچے کے حساب سے ہی دینا ہے۔ تو اب امید ہے کہ جو یہ پاؤڈر میں نے ڈالا تھا نا، یہ اس کے جو گلا ہے اس میں اچھی طرح جو ہے یہ لگ چکا ہوگا اس کے اندر، اور اب اس کو جو ہے میں کھول دوں گا۔ میں آپ کو کھول کے چیک کر کے بھی دکھاتا ہوں۔ جی تو دوستو اب اس کو میں نے چھوڑ دیا ہے، دیکھیں یہ چھینکیں وغیرہ کرے گا، جھٹکے لے گا۔ جب آپ اس کو پاؤڈر ڈالیں گے تو اس کی حالت بھی تھوڑی سی پہلے کی نسبت زیادہ خراب ہوگی۔ آپ کو کچھ ٹائم کے لیے لگے گا کہ یہ جو ہے نا زیادہ اس کا مسئلہ خراب ہو گیا ہے۔ اچھا ایک بات میں آپ لوگوں کو اور بھی بتا دوں کہ آپ کا اگر بڑا تیتر ہے تو آپ نے وقفے وقفے سے کر کے اس کے منہ میں ڈالنا ہے، تھوڑا تھوڑا۔ ایسا نہ ہو کہ اس کا جو پاؤڈر ہے وہ سانس والی نالی میں جائے گا، سانس والی نالی میں چلا جائے۔ ابھی یہ کچھ جھٹکے لے گا، اس کے اندر کا جو پھیپھڑے ہیں جہاں یوں یہ زور لگائے گا، چھینکے مارے گا، تو اس کی جو سانس والی نالیوں میں مسئلہ آ رہا ہے وہ کھلیں گی۔ جتنے یہ جھٹکے لے گا اتنے ہی اس کی جو ہے نا وہ کھلیں گی۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔